हेलो एवरीवन, आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं द मार्टर बाय गुगी वा थियोंगो। द मार्टर एक शॉर्ट स्टोरी है जिसे लिखा है केनियन नॉवलिस्ट गुगी वा थियोंगो ने। गुगी वा थियोंगो ईस्ट अफ्रीका के अंदर लीडिंग राइटर के तौर पर जाने जाते हैं। इन्होंने इस शॉर्ट स्टोरी को 1974 में अपनी फेमस कलेक्शन सीक्रेट लाइव्स एंड अदर स्टोरीज के अंदर पब्लिश किया। ये शॉर्ट स्टोरी एक्चुअल में कॉलोनियलिज्म के टाइम पर लिखी गई। ये वो वक्त था जब अफ्रीका के अंदर किकुयू ट्राइब ने बगावत स्टार्ट कर दी थी यूरोपियन सेटलर्स के खिलाफ, प्लांटेशन ऑनर्स के खिलाफ। तो उस वक्त में ये शॉर्ट स्टोरी लिखी गई। तो पहले इसकी समरी पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसको हम एनालाइज करेंगे। स्टोरी स्टार्ट होती है एक न्यूज से, एक अनाउंसमेंट से। मिस्टर एंड मिसेस गार्स्टन को, जो कि यूरोपियन सेटलर्स हैं कीनिया के अंदर, उन्हें उन्हीं के घर के मुलाजिम ने, जो कि एक कीनियन है, अफ्रीकन है, उसने कत्ल कर दिया। अब ये खबर इर्द गिर्द हर तरफ फैल जाती है। हर इंसान इसे सुनकर हैरान हो जाता है। मिसेस हार्डी एंड मिसेस स्माइल्स, जो कि यूरोपियन सेटलर्स हैं कीनिया के अंदर, वो अपनी दोस्त मिसेस हिल के घर पर उन्हें विजिट करती हैं और उन्हें इस खबर के बारे में बताती हैं। मिसेस हिल भी एक यूरोपियन सेटलर हैं और वो कीनिया के अंदर सेटल होने वाले फर्स्ट यूरोपियंस में से एक हैं। कीनिया के अंदर टी प्लांटेशन की ऑनर भी हैं मिसेस हिल। उनके शौहर का इंतकाल हो चुका है और उनके बच्चे इंग्लैंड के अंदर स्कूल में पढ़ते हैं। उनको बहुत फख्र है इस चीज़ पर कि वो अफ्रीकन्स के साथ, जो कि उनके घर में मुलाजिम हैं, उनके साथ बहुत अच्छे से पेश आती हैं, बहुत हुस्न सलूक के साथ रहती हैं उनके साथ। और उन्हें इस चीज़ पर भी बहुत प्राउड है, बहुत फख्र है कि उन्होंने अपने अफ्रीकन एम्प्लॉयज़ को, मुलाजमीन को ईंटों की झोपड़ियाँ बनाकर दी हैं जहाँ पर वो अपने ख़ानदानों के साथ रह सकते हैं। तो मिसेस हिल का मानना है कि अफ्रीकन जो एम्प्लॉयज़ हैं या अफ्रीकन जो लोग हैं वो सिविलाइज्ड हो सकते हैं अगर उनके साथ अच्छे से सलूक किया जाए, उन्हें समझाया जाए और उन्हें समझा जाए, तो वो सिविलाइज्ड हो सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ उनकी फ्रेंड्स मिसेस हार्डी और मिसेस स्माइल्स का ये मानना है कि अफ्रीकन पीपल सैवेजेस हैं, वहशी हैं और वो सिविलाइज्ड कभी भी नहीं हो सकते। तो वो उनका ये मानना है। अब मिसेस हिल अपने घर के मुलाजिम, जो कि अफ्रीकन है, जोरोगे, उन्हें बुलाती हैं ताकि वो उनके दोस्तों के लिए टी का इंतज़ाम करे, चाय का इंतज़ाम करे। और मिसेस हिल बहुत फ़ख्र से कहती हैं कि उनका यह मुलाजिम जोरोगे उनके साथ बहुत लॉयल है और 10 साल से उनके पास काम कर रहा है। अब उसी शाम जोरोगे अपना काम मुकम्मल करके अपनी झोंपड़ी में वापस जाता है। उसे अपनी झोंपड़ी को देखकर बहुत ही हकारत सी महसूस होती है कि किस तरह से मिसेस हिल ने उन्हें छोटी सी झोंपड़ी दी है जहां पर उनके पूरे खानदान का रहना मुश्किल है। इसीलिए उन्होंने अपनी 2 बीवियों और बहुत सारे बच्चों को खुद से दूर रखा हुआ है क्योंकि इस छोटी सी झोंपड़ी में रहना मुश्किल है। अब जोरोगे इसी गुस्से में उसी रात मिसेस हिल को मारने का प्लान बना लेता है। वो अपने कुछ लोगों के साथ, जो गैंगस्टर्स हैं, जिन्हें फ्रीडम बॉयज के नाम से जाना जाता है, उनके साथ मिलकर ये प्लान बनाते हैं। उसके बाद वो इस प्लान को बनाने के बाद अपनी झोंपड़ी में बैठकर उसके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। वो अपने खानदान के बारे में सोचते हैं और उसके बाद मिसेस हिल के खानदान के बारे में सोचते हैं और सोचते हैं कि मिसेस हिल ने भी तो उन्हीं की तरह अपने खानदान को खुद से दूर रखा हुआ है, तो मिसेस हिल बुरी नहीं है। ये सोचकर वो अपना प्लान को ख़त्म कर देते हैं। वो ये सोचते हैं कि वो मिसेस हिल को नहीं मारेंगे। ये सोचते हुए वो मिसेस हिल के घर की तरफ भागते हैं ताकि वो उन्हें इतला दे सके फ्रीडम बॉयज़ के बारे में, उन गैंगस्टर्स के बारे में जो कि उन्हें मारने के लिए आ रहे हैं। अब मिसेस हिल क्योंकि दिन में अपनी दोस्तों से वो खबर सुनकर बहुत ज़्यादा खौफजदा हो जाती हैं, तो वो एक बंदूक को, एक पिस्टल को अपने पास रखती हैं ताकि वो अपनी हिफाजत कर सके। अब जैसे ही जोरोगे मिसेस हिल के घर पर दस्तक देता है तो मिसेस हिल बहुत ज़्यादा डर जाती हैं। वो फौरन से अपनी गन को तैयार करती हैं
اور جیسے ہی جوروگے اندر داخل ہوتا ہے تو وہ اس پر فائر کر دیتی ہیں اور جوروگے کو مار دیتی ہیں۔ جب وہ اس کو مار دیتی ہیں تو وہ خبر ارد گرد پھیل جاتی ہے اور لوگ مسز ہل کو بہت اچھا، بہت بریو، بہت زیادہ عقل مند کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ انہوں نے سیلف ڈیفense کے لیے، اپنی حفاظت کے لیے جوروگے کو مارا۔ اب مسز ہل بہت زیادہ پریشانی کی حالت میں بیٹھی رہتی ہیں، لیکن سبھی یورپین سیٹلرز ان کے پاس آتے رہتے ہیں اور انہیں مبارکباد دیتے رہتے ہیں۔ اسی دوران ان کی فرینڈز مسز ہارڈی اور مسز سمائلز بھی ان کے پاس آتی ہیں انہیں مبارک دینے کے لیے، لیکن مسز ہل اسی پریشانی کے عالم میں بیٹھی رہتی ہیں اور اس معاملات کو، حالات کو سمجھنے کی کوشش کرتی ہیں کہ یہ سب کیسے ہوا، کیسے انہوں نے جوروگے کو مار دیا۔ جیسے جیسے وہ اس چیز کے بارے میں سوچتی جاتی ہیں، سب کچھ پزل کی طرح کنفیوز کرتا جاتا ہے انہیں۔ اب جب مسز ہارڈے اور مسز سمائلز ان سے پوچھتی ہیں سب انسیڈنٹ کے بارے میں، معاملات کے بارے میں، تو وہ ایک ہی بات کہہ کر چپ ہو جاتی ہیں کہ انہیں نہیں پتا، آئی ڈونٹ نو، جس پر مسز ہارڈی اور مسز سمائلز کہتی ہیں کہ یہ سب افریقن لوگ سیویجز ہی ہیں، اس لیے ان سب کو ہی کوڑے مارنے چاہیے۔ اور یہاں پر یہ سٹوری ختم ہو جاتی ہے، دا مارٹر۔ اب بات کرتے ہیں انالیسس کی۔ اسٹوری کے اگر مین آئیڈیا کے بارے میں بات کی جائے، جسے ہم تھیم بھی کہہ سکتے ہیں، تو وہ ہے ایفیکٹ آف کولونیلزم اینڈ پوسٹ کولونیلزم آن دا افریقن پیپل۔ تو یہ شارٹ سٹوری جس ٹائم پر لکھی گئی، اس ٹائم پہ افریقن پیپل، افریقن لوگ بغاوت کا اعلان کر چکے تھے یورپین سیٹلرز کے خلاف، جنہوں نے پورے افریقہ کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا اور اس کے لوگوں کو وہ برا بھلا کہتے تھے اور انہیں مارتے تھے۔ تو یہ سٹوری بھی اسی چیز کے بارے میں ہے کہ یورپین سیٹلرز جو ہیں وہ افریقنز کو سیویجز کہہ کر بلاتے ہیں اور انہیں ان سیویلائزڈ کہتے ہیں۔ جیسا کہ 3 کیریکٹرز مسز ہارڈی، مسز ہل اینڈ مسز سمائلز، یہ تینوں کیریکٹرز ایکچوئل میں کولونیلسٹ کو پورٹرے کر رہے ہیں کہ ان کا برتاؤ کیا تھا افریقنز کے ساتھ، وہ ان لوگوں کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے تھے اور ان کو مار دیتے تھے بغیر کسی وجہ کے۔ تو جب وہ بغاوت پر اتر آتے تھے تو انہیں گینگسٹرز کا نام دے دیا جاتا تھا، سیویجز کا نام دے دیا جاتا تھا۔ جیسے کہ مسز ہارڈی اور مسز سمائلز کہتی ہیں کہ جو افریقنز ہیں ان کو کوڑے مارنے چاہیے کیونکہ یہ سیویجز ہیں، وحشی ہیں، اور مسز ہل بھی وہی کرتی ہیں۔ وہ اپنے ملازم کو، جو کہ ان کا سیویئر ہے اور 10 سال سے ان کے لیے کام کر رہا ہے، وہ بغیر کسی وجہ سے اس کو مار دیتی ہیں اور ان کو کنگریچولیٹ کیا جاتا ہے، انہیں مبارک دی جاتی ہے ان کی بریوری پر۔ تو یہ ایکچوئل میں اس کے بارے میں ہے کہ کولونیلزم کس طرح سے افریقہ کو اثر انداز کیا اس نے۔ اس کے بعد سیکنڈ امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے پبلک اوپینین۔ پوری کی پوری سٹوری ہم دیکھتے ہیں وہ پبلک اوپینین پر بیسڈ ہے۔ مطلب یہ کہ سٹوری سٹارٹ ہوتی ہے ایک نیوز پر، ایک اناؤنسمنٹ پر۔ ایک نیوز ہم سنتے ہیں کہ کس طرح سے یورپین سیٹلرز کو انہی کے گھر کے ملازم نے مار دیا۔ تو یہ نیوز مسز ہل تک پہنچتی ہے اور وہ اپنا مائنڈ بنا لیتی ہیں کہ انہوں نے اپنی حفاظت کرنی ہے۔ اس کے بعد جب وہ جوروگے کو مارتی ہیں تو یہ نیوز بھی ایکچوئل میں اناؤنسمنٹ بن جاتی ہے اور نیوز پیپر میں آ جاتی ہے۔ تو اسی کے تھرو لوگوں کو پتہ چلتا ہے اور لوگ انہیں مبارکباد دینے کے لیے آتے ہیں۔ تو یہ پبلک اوپینین بیسڈ سٹوری ہے۔ تو یہ مین ایلیمنٹس ہیں اس سٹوری کے اندر کہ ایک کولونیلسٹ امپیکٹ اینڈ دین پبلک اوپینین۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میں ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔